अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आप सबको हमारे चैनल लर्निंग हब पर खुश आमदीद। सबसे पहले हम आपको अपना चैनल बनाने का मकसद बताते चलें कि हम इस चैनल लर्निंग हब में बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत से मौजू पर बातचीत करेंगे। हम मुख्तलिफ़ किस्म की मालूमात आपके साथ पहुंचाने की भरपूर कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये मालूमात आपकी ज़िंदगी में बहुत काम भी आएगी इंशाअल्लाह। हमारा आज का जो मौजू है वो है सब्ज़ छोटी इलायची। आज हम इसके कुछ फ़वाइद भी सुनेंगे और इस पर एक कहानी भी सुनेंगे। चले आइए सुनते हैं। मेरे एक जानने वाले मुखलिस हैं। मैं जब भी इनसे मुलाकात करता हूँ वो दूर से ही मुस्कुराते हैं, जेब में हाथ डालते हैं, एक सब्ज़ छोटी इलायची मेरी हथेली पर रखकर खूब जी भरकर मुसाफहा करते हैं। बाज़ औक़ात तो ऐसा करते हैं कि इलायची निकालते हैं और कहते हैं कि मुँह खोलो, और मुँह में इलायची डाल देते हैं। खुश होते हैं, आला दर्जे के मेहमान नवाज, मुखलिस, मिलनसार हैं। इनकी सारी सिफ़ात बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये सिफ़त कि वो इलायची हर आने वाले को ज़रूर खिलाते हैं और इनकी जेब में इलायची लाज़मी मौजूद होती है। एक बार मैंने इनसे सवाल किया कि आप हर वक्त अपने पास इलायची क्यों रखते हैं। कहने लगे, हुआ ये कि मैं मिस्र गया और काहिरा एयरपोर्ट पर बैठा हुआ था। एक होटल मैनेजमेंट से हमारा पैकेज तय था कि उन्होंने मुझे लेने आना था और टैक्सी आने में थोड़ी देर हो गई। मेरे साथ एक मिस्री आकर बैठा और बैठते ही उसने मुझे छोटी इलायची दी, मुस्कुराया, सलाम किया, हाथ मिलाया और बहुत खुश हुआ। मैंने इससे पूछा कि आपने मुझे छोटी इलायची क्यों दी, तो उसने मुझे अपनी मिस्री अरबी में बहुत एतमाद से बताया, छोटी इलायची मुंह को खुशबूदार रखती है, मसूड़ों की बीमारी करीब नहीं आने देती। जिसके मुंह में छोटी इलायची होती है उसके दांतों में अगर खून आता हो, मसूड़े गल गए हों, मुंह में पुराने छाले हों और ज़ख्म हों तो वो ख़त्म हो जाते हैं। हत्ता के कहने लगे, मुझे सिगरेट नोशी की वजह से एक दफ़ा डॉक्टर ने बुरी ख़बर सुनाई कि तुम्हारे मुंह के अंदर कैंसर की अलामात पैदा हो रही हैं। फ़ौरन सिगरेट छोड़ दो और ज़ुबान का कुछ हिस्सा सर्जरी से कटवा दो। मैं खौफज़दा हो गया। मैंने सिगरेट फ़ौरन छोड़ दिया। नामालूम मुझे दिल में क्या ख़्याल आया, मैंने बेहतरीन इलायचियाँ ली और वो वक्तन फ़ौक़्तन दिन में मुंह में डालता, चूसता, चबाता रहता। कुछ ही माह मैंने ये अमल किया, मुझे मुंह में तकलीफ़ का एहसास ख़त्म हो गया और मैं ये तक भूल गया कि मुझे कोई तकलीफ़ है, बल्कि मैं अपने आप को 100% सेहतमंद महसूस करने लगा। एक दफ़ा राह गुज़रते हुए मैं उस डॉक्टर के पास फिर चला गया। उसने चेक करते ही हैरत से मुझे देखकर खामोश बैठा। फिर बोला, मेरी गुज़श्ता तशख़ीस के मुताबिक आपके मुंह में कैंसर की जड़ें पैदा हो चुकी थीं और कैंसर के असरात बढ़ रहे थे, लेकिन इस वक्त ना कोई कैंसर है और ना कैंसर की अलामात हैं। आपने कहाँ से इलाज करवाया और कैसे इलाज किया। मुझे फ़ौरन उसकी बात समझ आ गई और मेरा दिल 100% छोटी इलायची की तरफ मुतवज्जे हो गया। मैंने उनसे फ़ौरन कहा, मैं चंद माह से मुसलसल छोटी इलायची इस्तेमाल कर रहा हूँ। बस जेब में रखता हूँ और छोटी इलायची चूसता रहता हूँ, चबाता रहता हूँ। उसने मेरी बात सुनी अनसुनी कर दी। वह फ़ौरन अपने कंप्यूटर की तरफ मुतवज्जे हुआ और कुछ देर कंप्यूटर पर झुका, कुछ देखता रहा। उसके बाद उसने मेरी तरफ देखा और मुस्कुराती नज़रों से बोला, आप तो साइंसदान निकले, ये टोटका आपने कैसे ढूंढा। मैंने पूछा, मसलन कैसे।
کہنے لگا، میں نے فوراً انٹرنیٹ کا سہارا لیا اور الائچی پر جو اس وقت دنیا میں جتنی بھی ریسرچ ہوئی تھی اس پر تحقیق کی۔ ایک جگہ میں جا کر رک گیا، لکھا ہوا تھا کہ الائچی منہ کے کینسر کا علاج، ناک اور زبان کے کینسر کا علاج ہے۔ الائچی دماغ کو روشن، نظر کو تیز، یادداشت کو مضبوط کرتی ہے، اور الائچی استعمال کرنے والا فرد کبھی ڈھلتا اور بوڑھا نہیں ہوتا۔ وہ ڈاکٹر بول رہا تھا اور میں حیرت سے اس کو تک رہا تھا اور کہنے لگا، مزید اس کے فوائد یہ ہیں کہ جو شخص الائچی استعمال کرے گا اس کی نسلوں میں بیٹے زیادہ ہوں گے اور اس کا معدے اور بواسیر کی بیماری سے ہمیشہ حفاظت رہے گی۔ وہ مصری بول رہا تھا اور میں سن رہا تھا۔ الائچی ساری عمر دیکھی اور الائچی کو ساری عمر قریب سے پرکھا، لیکن اس انداز سے الائچی کو دیکھنا میرے لیے ایک حیرت کی بات تھی۔ بس میں انتظار میں تھا، شاید وہ مصری بھی کسی کے انتظار میں تھا۔ یہ تھوڑی سی بات ہوئی، میری گاڑی مجھے لینے آ گئی، میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور آگے چل دیا۔ اس دن کے بعد میں ہر وقت منہ میں الائچی رکھتا ہوں۔ پھر خیال آیا، جس چیز کو اپنے لیے پسند کرتا ہوں کسی دوسرے کے لیے کیوں نہ پسند کروں؟ لہٰذا میں نے اسے دوسروں کے لیے بھی پسند کرنا شروع کر دیا، اور جب سے میں نے لوگوں کو الائچی دینا شروع کی ہے میرے دوست بڑھ گئے ہیں اور لوگ اس کے فوائد بہت بتا رہے ہیں۔ ایک صاحب کو دائمی نزلہ اور کیرا تھا، کہنے لگے میرا دائمی نزلہ ختم ہو گیا۔ ایک صاحب اپنی یادداشت بالکل کھو چکے تھے، وہ سارا دن منہ میں الائچی رکھ کر اپنے کام کاج کرتے رہتے تھے۔ اب عالم یہ ہے کہ انہیں بچپن کی بھولی ہوئی باتیں بھی یاد آ رہی ہیں۔ وہ خود کہتے ہیں، الائچی نے مجھے نئی زندگی دی، نئی صحت دی، نئی تندرستی دی، اور میں الائچی استعمال کر کے ایک نہایت کامل اور صحت مند زندگی گزار رہا ہوں۔ قارئین، یہ واقعہ جو میں نے آپ کو ابھی سنایا، یہ صرف ایک نہیں، ہماری طب میں اور سائنس کی دنیا میں الائچی کے کمالات اور الائچی کی تاثیر بہت زیادہ ہے، اور الائچی سے صحت و زندگی کا انوکھا راز ملتا ہے۔ ہم کبھی بھی تنہا الائچی استعمال نہیں کرتے۔ بنیادی طور پر الائچی ایک بہت بڑی طاقت، قوت، وٹامن اے سے زیڈ تک کا خزانہ ہے، لا علاج بیماریوں کے لیے مستقل علاج ہے۔ یہ اس دور کی بات ہے جب ہم کالج پڑھتے تھے، ہمارے ایک پروفیسر صرف چھوٹی الائچی کی اتنی باریک پسائی کرتے کہ ململ کے باریک کپڑے سے نکالتے، اور آدھے چنے کے برابر اس کی پڑیا ہر لا علاج مریض کو دیتے تھے۔ ان کے تجربہ کے مطابق ہمیشہ چھلکا سمیت الائچی پیستا ہوں اور ہر لا علاج مریض کو یہی پڑیا دیتا ہوں، کسی کو دن میں 1 بار، کسی کو دن میں 3 سے 4 بار کھانے کے لیے کہتا تھا۔ آپ چاہیں کوئی بھی بیماری کا علاج کر رہے ہیں، آپ نہیں چھوڑنا چاہتے تو کوئی حرج نہیں، لیکن اس صحت مند زندگی کو پانے کے لیے یہ بہترین علاج اور بہترین تندرستی کا راز آپ ہرگز نہ بھولیں، اور اس تندرستی کے راز کو پانا آپ کو اتنا تندرست اور صحت مند کر دے گا، اور آپ گمان و خیال اور سوچ سے بلا تر اپنی صحت اور زندگی پائیں گے۔